8 तारीख को एक नाखुशगवार वाक़या पेश आया था मोहम्मद ज़ादान शहीद अग्रवाल को शहीद बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया था। इसके ये मोहम्मद ज़ादा हमेशा ड्रग्स माफिया इसके खिलाफ आवाज़ उठाता था। इसको 2 मुलजिमान ने बेदर्दी से कत्ल किया। आज कल हमने उन सबको अरेस्ट किया। आज आपके सामने जिसके नाम ये एक जो मेन मुलजिम है जो कातिल है उसका नाम ज़ुबैर वल्द हबीबुर्रहमान सकना मरशाखेल है। दूसरा जो मोटरसाइकिल चलाने वाला था उसका नाम दाऊद वली सफ़ान सकना मुसाबाबाद पोजीशन दा उमदा से ऊपर सर इन्वेस्टिगेशन में अप्रॉक्सीमेटली सुमरा टाइम वाकई मौजूद इन्वेस्टिगेशन को नन दा अदालत ته پیش کړی کیږي کوم چې قانوني کاروي ده هغه نه به موږ کسټډي رالو او ان شاء الله یو ورځ به نور کې به موږ فرض تفتیش وکړو. سر په دغه ورځ د عمر حیات چې کوم مړه دی نو پاغي چې موږ لګي موږ ټیمان 400 تر لري او ان شاء الله په ورځ به موږ به تاسو ته موږ پاغي کوم برکې سر د اسلحه چې کوم برآمد شوی دا لګوي دا اسلحه دا موټرسایکل او اسلحه ډول دا استعمال شوی دی.